खतीब पाकिस्तान, मुफ्ती पाकिस्तान जनाब हज़रत अल्लामा मुफ्ती ग़ुलाम मुहीउद्दीन अल हुसैनी एशियाई साहब, अस्सलाम वालेकुम। मज़ाज गिरामी, अल्हम्दुलिल्लाह, खुश आमदीद कहते हैं हम आपको। मुफ्ती साहब, देखते हैं कि रब करीम के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशादात फरमाए। चंद हदीस मुबारक आपके सामने मैंने पेश करने का सर फसल किया। रहम की जो तलकीन हमें की जाती है, जब हम रहम करते हैं किसी पे तो रब करीम हम पे रहम करता है। इससे मुराद क्या लेते हैं कि रहम क्या है और रहम करने वाले की शान क्या है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह अज़्ज़ व जल की सिफ़ात में से सूरह फ़ातिहा में जो ज़िक्र आया है अर्रहमान अर्रहीम, इसको इन सिफ़ात को अल्लाह ताला ने बहुत पसंद फरमाया है। सुभान अल्लाह। और ये ऐसी हैं कि अल्लाह ताला बिलखुसूस अपनी मखलूक के लिए बहुत रहम फरमाने वाला है। बेशक। यहाँ तक कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह की रहमत इतनी ताकतवर है कि उसके गज़ब पे भी हावी हो जाती है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ख़ुद भी रहम करने वाला है और रहम करने वालों को पसंद करने वाला भी है। बेशक। जितने भी अम्बिया भेजे हैं उनमें रहमत का दर्जा बहुत ज़्यादा था। बेशक। और सिफ़त रहमत, सिफ़त रहम करने वाली जो सिफ़त है वो अम्बिया में बहुत ज़्यादा है। एक तो ये है कि वो अल्लाह की इबादत तो खुद करते थे, और कन्फर्म अगर कोई जन्नती आप कह सकते हैं तो अम्बिया हैं जिनकी का जन्नती होने में कोई शक भी नहीं है। खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनको सर्टिफिकेट भी दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने तो सहाबा को भी दिए हैं ना। अम्बिया तो मासूम अनलिखता है, वो तो पहले से ही जन्नती हैं अल्लाह ताला की तरफ से। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक जितने भी नबी गुजरे हैं वो नबियों में ये हिर्स पाई गई है कि वो लोगों को कलमा पढ़ाएं और दायरा इस्लाम में लाएं। बेशक। तो ये भी उन पर रहम करना है। बेसिक रहम यही है हकीकी कि उनको जहन्नुम से बचाया जाए। जब यही बंदे के अंदर नहीं है कि ये फलां शख्स या कोई अल्लाह की मखलूक में से कोई बंदा जो है ना जहन्नुम से बच जाए, तो फिर रहमत क्या है उसके साथ करना। अल्लाह ताला ने अम्बिया को भेजा ही इसलिए है कि वो लोगों को दीन की तबलीग दें, तौहीद की तरफ बुलाएं, रिसालत की तरफ बुलाएं, ताकि जब तौहीद और रिसालत पे लोग अमल करेंगे तो जहन्नुम से बचेंगे। ये रहम का अतम दर्जा है। फिर इसके अलावा अम्बिया को जो सबसे ज़्यादा तालीम दी गई वो मखलूक खुदा की खिदमत। जितने भी नबी गुजरे हैं और बिलखुसूस हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आपकी ज़िंदगी तो रहमत का नमूना है। सुभान अल्लाह। सरापाए रहमत है। आपने तो रहम करने के लिए ये भी नहीं देखा कि ये मेरा रिश्तेदार है तो इस पर रहम किया जाए, या कोई और है तो इस पर नहीं किया जाए, बल्कि इंसान तो इंसान हैं, जिन्नात नबातात व हैवानात पर भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रहम आया है। सीरत निगारों ने किताबें भर दी हैं। सुभान अल्लाह। जब जिसे कहीं भी पनाह नहीं मिलती थी उसे दामन मुस्तफ़ा में आके पनाह मिलती थी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, जिस तरह आपने भी हदीस पढ़ी है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह ताला तुम पर रहम करेगा, तुम ज़मीन वालों पे रहम करो। बेशक। ठीक है। मखलूक खुदा इसमें सारी आ जाती है, सिर्फ इंसान नहीं आते, ज़मीन वाले सारे जितने अशरातुल अर्ज़ हैं, नबातात हैं, वनात हैं, सब पर रहम करना। और जिस जिस पर रहम करोगे उसका बदला तुम अल्लाह ताला से लेना जब चाहोगे तो अल्लाह देगा। रियाकारी आ गई तो कोई भी अमल काबिल कबूल नहीं है। रहम तो एक छोटा सा एक अमल है। रहम जब किसी बंदे पे आप करते हैं तो भी अल्लाह उसका अजर अता फरमाता है, और किसी और मखलूक पर भी, जानवरों पर भी करते हैं ना तो अल्लाह उसका अजर अता फरमाता है। हदीस की किताबों में है, गालिबन रिवायात में आता भी है कि जब कोई रहम किसी पर नहीं करता, गालिबन हमने एक रिसाले में, एक डाइजेस्ट में मैंने एक कहानी पढ़ी थी कि एक वक्त, पुराने वक्तों की बात है कि एक शख्स था, उस पर कत्ल का मुकदमा चला, तो कातिल भी कैद में था और जिसने नहीं कत्ल किया बेगुनाह वो भी कैद में था। दोनों अल्लाह के हुजूर झुक के दुआ कर रहे थे कि मालिक, एक जिसने कत्ल नहीं किया था वो कह रहा था इंसाफ मिल जाए मुझे,
اور جس نے قتل کیا تھا وہ کہہ رہا تھا مالک میں تو قصوروار ہوں، مجھے تیرے رحمت جو ہے نا رحم کی اپیل ہے تجھ سے۔ تو کہتے ہیں جب فیصلہ ہوا تو قاضی نے فیصلہ یہ دیا ہے کہ جو قاتل تھا وہ بچ گیا، اور جو نہیں تھا قاتل وہ اس پر جو ہے نا فرد جرم عائد ہو گئی اور اس سے پھانسی کی سزا ہو گئی۔ کہتے ہیں اس نے عرض کی مالک میں نے تجھ سے انصاف طلب کیا تھا، تو کیسا منصف ہے، اللہ، تجھ سے بڑا کوئی منصف ہے ہی نہیں، تو مجھے یہ کیوں ہوا ہے؟ تو اسے بتایا گیا کہ تو نے ایک دفعہ ایک کیڑے کو مسلتے ہوئے یہ کہا تھا کہ تو بڑا حقیر ہے، میں بڑا قوی ہوں، اللہ، تو آج میں نے تیرے ساتھ انصاف کیا ہے کہ تو نے ایک کیڑے پہ کو قتل کیا تھا تو میں نے اسے اس کا اجر دے دیا ہے۔ اسے انصاف اس لیے اس پر اس نے رحم کی اپیل کی تھی تو اس پہ رحم کیا گیا، تو نے انصاف مانگا تھا تو تیرے ساتھ انصاف کیا گیا۔ شاندار بات مفتی صاحب، یاد رکھیں جب بھی کبھی جو ہے نا اللہ کی بارگاہ میں ملتجی ہوں تو اس کے رحم کی دعا کریں، بہت پیاری بات۔ اللہ تعالیٰ رحم کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ ہمیں مثالیں ملتی ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو جانوروں پہ بھی رحم کیے ہیں۔ اونٹ حضور کی بارگاہ میں آیا، لوگوں نے کہا کہ حضور یہ آپ کو نقصان پہنچائے گا، قریب آیا تو کچھ بڑبڑانے لگا، تو جب بڑبڑا کے پیچھے ہٹا تو صحابہ چونکہ رسول اللہ کی مجلسوں میں رسول اللہ سے عرض کی یا رسول اللہ یہ کیا کہتے ہیں؟ کہا مالک کی شکایت کرتا ہے، جو ہے نا جانوروں کی بولیاں سننے والے اور جاننے والے نبی۔ تو تھوڑی دیر میں اس کا مالک بھی آ گیا، اس کو مالک کو جو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تو اس کو کھانا کم دیتا ہے اور سامان زیادہ لاتا ہے؟ اس نے کہا شکایت تو پہنچ گئی ہے بارگاہ رسالت میں، اب اور کوئی جانوروں کی تو سننے والا نہیں لیکن نبی تو سننے والے ہیں۔ کہا حضور آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا۔ جب جانے لگے تو اونٹ پھر بڑبڑایا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مالک سے کہا کہ میں تجھ سے یہ خریدتا ہوں، یہ مجھے دے دو اس کا۔ تو خرید لیا گیا اونٹ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہنے لگا وہ پھر۔ لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ رحم کرنے والا جو جزو صحابہ کو بتایا گیا کہ پہلے تو آیا اونٹ، رحم کی اپیل کی کہ مجھ پر رحم، آپ کے ہوتے ہوئے رحم نہیں ہو رہا، رحم کیا گیا، اس نے رحم کا وعدہ کیا۔ پھر جب رسول اللہ کی بارگاہ میں کوئی آ گیا تو پھر جب بلال حبشی آئے تو وہ نہیں جا سکے، سلمان فارسی آئے وہ نہیں جا سکے، جو ہے نا ابو بکر آئے وہ نہیں جا سکے۔ یہ تو انسانوں کی بات ہے کہ انہوں نے دیکھ کر پہچانا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں۔ جانوروں کو کس نے بتایا تھا؟ اونٹ بھی آیا، اور جب مالک نے وعدہ بھی کر دیا تو گویا اونٹ نے بھی کہا یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں آ گیا ہوں، اب کسی اور کا نہیں ہونا چاہتا، میں آپ کا ہونا چاہتا ہوں۔ ماشاءاللہ، شاندار شاندار مفتی صاحب۔ تو رحمت بندے کی ایسی ہونی چاہیے۔ آج بھی ہم جو ہے نا معاشرے میں دیکھتے ہیں، دیہاتوں میں جو لوگ بزرگ بابے ہیں ان کے ساتھ جانور گل مل کے رہتے ہیں اور ان کے ساتھ بڑا وہ ان کے رحم کی ایک مثال ہے۔ تو جس کے ساتھ آپ رحم کریں گے وہ آپ کے ساتھ جو ہے نا اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ اچھا اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ